अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। तीन बड़ी डेवलपमेंट्स, उनमें से सबसे जो मेजर डेवलपमेंट है वो ये कि पुराने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मिस्टर उमर अता बंदियाल घर जा चुके हैं और नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अपने ओहदे का हलफ लेने के बाद आज से फुल फ्लैज चार्ज संभाल चुके हैं। और पाकिस्तान की अदालती तारीख में पहली बार किसी चीफ जस्टिस ने किसी प्रोसीडिंग्स को बाकायदा तौर पर सरकारी टेलीविजन से नश्र करवाया है और पूरे मुल्क में तमाम टीवी चैनल उसको ब्रॉडकास्ट कर रहे थे, टिकर्स चल रहे थे। तो तवक्को सबकी यही है कि निज़ाम इंसाफ के अंदर तब्दीली आई है तो इसके नताइज भी आना शुरू हो जाएं, और उम्मीद भी यही की जा रही है। और वो तमाम हल्के जिनका टिल्ट एक खास पॉलिटिकल पार्टी की जानिब है या दूसरे हल्के जिनका टिल्ट दूसरी खास पॉलिटिकल पार्टी की जानिब से है, ये जहन नशीन कर लें कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का जो किरदार है, उनका जो एक अपराइट ऑफिसर होने का एक तुर्रा इम्तियाज है, वो यही है कि वो फैसले मेरिट के ऊपर करते हैं। और फैसले मेरिट के ऊपर होंगे तो चीखें उस तरफ से भी निकलेंगी और उस तरफ से भी निकलेंगी। ये मेरी ओपिनियन है, कोई इससे डिसएग्री जरूर कर सकता है। अब बात कर लेते हैं जस्टिस मिस्टर उमर अता बंदियाल। जस्टिस मिस्टर उमर अता बंदियाल साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान को पाकिस्तान की तारीख का बुज़दिल तरीन चीफ जस्टिस याद रखा जाएगा। यह इसलिए कहा जा रहा है कि उन्होंने पिछले तकरीबन 18-19 माह के अंदर जो जो कुछ पाकिस्तान में हुआ उसके आगे या तो घुटने टेके या माथा टेका या फिर उसके ऊपर बात ही नहीं की, और अगर बात की तो उसको इंप्लीमेंट नहीं करा पाए। आप देखें केपीके और पंजाब के अंदर जो इंतखाबात का मामला था, चीफ जस्टिस उस वक्त के उन्होंने बाकायदा बेंचेस बनाए, फिर बेंच टूटा, फिर मजीद टूटा और उसके बाद फैसला हुआ। पहले एक फैसला आया, फिर 14 मई का फैसला आया और उसके बाद उसके अंदर से कुछ निकल ना पाया। तो वो कमजोर तरीन चीफ जस्टिस भी रहे और बुज़दिल तरीन चीफ जस्टिस भी रहे, क्योंकि उनके वकला और अवामी पाकिस्तान उमर अता बंदियाल से बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे। जाते जाते उन्होंने एक दो फैसले कर दिए, लेकिन ये आपकी पर्सनैलिटी को रिप्रेजेंट नहीं करता, ना ही आपके ऑफिस के उस स्टैचर को रिप्रेजेंट करता है जिसका निज़ाम इंसाफ मुतकाजी है और आपके वकला भी जिसके मुतकाजी हैं। तो उनका जो नाम है इस पॉलिटिकल डायस्पोरा के अंदर अदालती निज़ाम इंसाफ को लेकर बड़े ही खराब अल्फाज में लिखा जाएगा। इससे बेहतर तो फिर पुराने चीफ जस्टिस साहिबान गुजरे हैं जो कम अज कम इतने दबंग थे कि जब फैसले पर अटक जाते थे तो वो फिर इंप्लीमेंट कराना भी जानते थे। वकला ने उनको मशवरे दिए, बैरिस्टर एतजाज हसन ने, लतीफ खोसा ने, सलमान इकबाल राजा ने, और इसके अलावा बड़े बड़े नाम हैं, डॉक्टर बाबर आवान ने। इन्होंने मशवरे दिए कि आप अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मामले के ऊपर और ये जो आज जिसकी प्रोसीडिंग हुई है तमाम तर मामलात के ऊपर, इसको लेकर अगर आप कोई बड़ा फैसला कर जाते और डिस्क्वालिफिकेशन कुछ बड़े सियासतदानों की हो जाती या एटलीस्ट उनको एक सिंबल या सिंबॉलिक पनिशमेंट मिल जाती, तो शायद आज हालात और वाकयात वैसे ना होते और उनका नाम किसी और अंदाज से लिया जा रहा होता। खासतौर पर उनके जो फैसले आए और उनकी इंप्लीमेंटेशन ना हो सकी, उनको माहिरीन आइन और कानून उनको होम्योपैथिक फैसले करार दे रहे हैं कि उनमें उन फैसलों पर अमल दरामद कराने की कोई सलाहियत नहीं थी। अब जरा सियासतदानों के किरदार के ऊपर, क्योंकि तीन मेजर चीजें थी, दूसरी मेजर चीज है राजा रियाज साहब। ये 1.5 दिन पहले की खबर है लेकिन खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है। राजा रियाज साहब जो है वो पिया देश सुधार गए, यानी लंदन चले गए और वहां पर मियां नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात हुई। उसके बाद उन्होंने पार्टी को बाकायदा ज्वाइन कर लिया, नून लीग को बाकायदा ज्वाइन कर लिया। ये वो राजा रियाज साहब है जिनके पार्लियामान के अंदर नाम निहाद अपोजिशन लीडर होने के दौरान 20 कवानीन मंजूर हुए, 20 बिल पास हुए और उनको एनफोर्स कराकर उसके ऊपर कार्रवाइयां भी हुई। और ये वो राजा रियाज हैं जिस वक्त सिंध हाउस के अंदर मुबैना तौर के ऊपर पैसा चल रहा था, उस वक्त एक इंटरव्यू में इन्होंने कहा था कि मैं इस वक्त तो अपोजिशन लीडर हूं, मैं पीटीआई के अंदर हूं, लेकिन जैसे ही ये हुकूमत जाएगी तो मैं नून लीग ज्वाइन कर लूंगा। तो अगर बात इंटेंट की है या नीयत की है
تو جب چودھری پرویز الہی نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب اسمبلی تحلیل کی تو پارلیمان میں یہ بحث ہوئی کہ چودھری صاحب کی نیت ٹھیک نہیں تھی، کیونکہ ان کے چیئرمین نے ان کو کہا اور ان کے اوپر انفلوئنس ہوئے، تو آفس آف دا سی ایم ہاؤس جو ہے وہ انفلوئنس ہوا، اس لیے نیت ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے ان کے اسمبلی توڑنے کے فعل کو درست نہیں مانا جائے گا۔ تو بھائی ادھر جو اپوزیشن لیڈر تھا جس نے فوراً بعد نون لیگ جوائن کر لی ہے، اس کے پارلیمان کے اندر موجود ہوتے ہوئے بیسیوں بل جو پاس ہوئے ہیں، بیسیوں قوانین پاس ہوئے، ڈریکونین لاز پاس ہوئے ہیں، اس میں انٹینٹ کے اوپر کیا کوئی کوسچن کرے گا؟ کیا وہ تمام لاز ریورس ہوں گے؟ اس لیے تمام تر جو ہمارا پولیٹیکل ڈائسپورا پلس پبلک آف دس کنٹری اینڈ نیشن آف دس کنٹری وہ دیکھ رہی ہے چیف جسٹس پاکستان جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب کہ اگر حالات انٹینٹ اور کنٹینٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی طے کرنے ہیں تو پھر یہ جو 50-60 کے لگ بھگ قوانین پاس ہوتے رہے 16 ماہ کے اندر مختلف نوعیت کے ایک دن کے اندر، تو ان کو تو ریورس کیا جائے، ایٹ لیسٹ ان کو تو ریورس کیا جائے، کیونکہ پھر تو انٹینٹ راجہ ریاض صاحب کی درست نہیں تھی اور ہمیں نظر آ گئی ہے، اور اسے انٹینٹ کا جو شخصانہ ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور پھر نیکسٹ جو بات ہے وہ ہے جناب میاں نواز شریف صاحب کی لندن کے اندر اپنے ماہرین آئین اور قانون سے مشاورت کرنا کہ ان کو واپس آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے، اور ان کے ماہرین آئین اور قانون کا ان کو مشورہ دینا کہ کلیئرنس کا وقت یہی ہے، آپ ملک جا سکتے ہیں 21 اکتوبر کے بعد۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب کے دیے گئے اسٹامپ پیپر کے اوپر ضمانت لے کر گئے، ملک سے باہر ہیں، اور وجہ صرف ایک تھی کہ ان کی صحت درست نہیں ہے۔ جب کسی کی صحت درست نہ ہو اور وہ 4-5 سال سے دوسرے ملک میں رہ رہا ہو تو اس کو وطن واپس آنے کے لیے ڈاکٹروں سے مشورے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ ماہرین آئین اور قانون یا قانونی مشیروں سے۔ تو یہ ایک بڑا ٹریجڈی ہے، ایک ٹریجک پارٹ ہے پاکستان کے پالیٹکس کے اندر کہ وزرائے اعظم وزارت عظمیٰ کے بعد یا تو جیل میں ہوتے ہیں یا ملک سے باہر ہوتے ہیں، اس کے علاوہ تیسرا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ اور تیسرا راستہ وہ ہے جو ہم نے دیکھ لیا جس میں پولیٹیکل سٹرگل ہوتی ہے اور ان کو زمین دوز ہو جانا پڑتا ہے، جیسے بینظیر بھٹو صاحبہ یا پھر ذوالفقار علی بھٹو صاحب۔ تو یہ حالات ہیں اس ملک کے، اور اس میں ایک سابق وزیر اعظم قانونی مشیروں سے بات کر رہا ہے بجائے ڈاکٹروں سے بات کرے، اور ایٹ لیسٹ پریٹینڈ یہ کرے کہ میں جس معاملے پر گیا ہوا تھا ملک سے باہر وہ تھا اپنا علاج کرانا، اور علاج کرانے کی غرض سے گیا ہوا تھا اور ڈاکٹروں نے مجھے مشورہ دیا میں واپس آ رہا ہوں۔ ایٹ لیسٹ جو آپ کا ایتھیکل وے ہونا چاہیے، بھلے 2 نمبری کا ہو، لیکن اس میں تو یہ ہونا چاہیے، بلکہ آپ نے قانونی مشیروں کے ساتھ ملنا شروع کر دیا۔ چلیں ایک اور چیز زیر بحث ہے، اور وہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ کا تقریب حلف برداری کے دوران ان کے ساتھ موجود ہونا۔ اس کے اوپر بڑا کچھ لوگوں نے کرٹیسائز کیا، کچھ لوگوں نے تعریف کی۔ میرا ویو پوائنٹ کیا ہے میں یہ ضرور بات کروں گا، ان کی اہلیہ کا ان کے ساتھ ہونا بڑا پلس ہے، یہ سمبولک ہے کہ پاکستان میں اگر خواتین کے ساتھ کبھی کوئی ناانصافی ہوگی تو اس ملک کا چیف جسٹس اپنے آفس کا مستقل اور مکمل اختیار استعمال کرتے ہوئے اس ناانصافی کو ریورٹ کرے گا۔ اور اس ملک کے اندر خواتین کے ساتھ بہت ناانصافیاں ہوئی ہیں، جس طرح ان کی اہلیہ ہم تمام پاکستانیوں کے لیے محترم ہے، اسی طرح تمام وہ خواتین جو ناجائز کیسوں کے اندر، بوگس کیسوں کے اندر، جیلوں کے اندر سڑ رہی ہیں، ان کو بھی انصاف فراہم کرنا چیف جسٹس پاکستان کی اولین ذمہ داری ہونی چاہیے۔ ویلاگ سے اتنا ہی، جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن ہٹ کیجیے۔ السلام علیکم۔